ऑडियंस वेलकम टू व्यू पॉइंट फ्रॉम ओवरसीज। हम योर होस्ट फराज दरवेश। एजेंडे में बहुत सारी चीज़ें हैं। पाकिस्तान के अंदर कुछ नई जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उसके ऊपर बात करेंगे। पाकिस्तान के अंदर जो की जो पोजीशंस होती हैं ना, उनमें बड़ा डिफाइनिंग मोमेंट आ रहा है, और वो ये आ रहा है कि जी आपके जो इस वक्त की जो पोजीशन, जिसमें चीफ जस्टिस साहब, सदर साहब की पोजीशन, और जो है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, इन तीनों ने जो है इस साल चेंज हो जाना है। देखना ये है कि इनके चेंज होने के बाद कौन आता है, उनकी क्या पॉलिसी होती है, क्या मिजाज होता है, किस तरह से वो चीज़ों को जो है लेके चलते हैं, क्या इम्प्लीमेंटेशन करते हैं। तो ये बड़ी की पोजीशंस हैं जिन्होंने तब्दील हो जाना है इस साल। तो इसके ऊपर बात करेंगे कि जी क्या होने जा रहा है, और उसी के साथ साथ जो सदर साहब का जो इंतखाब है और जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है, उसके अंदर कुछ अजीब तरह की बात हुई कि जी चीफ जस्टिस साहब ने और जो है जुडिशरी ने डिसाइड कर दिया, फैसला दे दिया कि जी 30 को जो है 30 जुलाई तक जो है इसका फैसला होना है और इलेक्शन होने प्रेसिडेंट के। और किस तरह से दिया, उस पर बड़े लोगों के एतराज़ात हैं। जुडिशल एक्टिविज़म की हम जब बात करते हैं तो उसकी शायद ये कड़ी है कि जुडिशल एक्टिविज़म के ऊपर बड़ा लोग एतराज़ करते हैं कि जी चीफ जस्टिस साहब या जो अदलिया जो है अपनी बाउंड्री से अबव जा रही है। तो क्यों जा रही है और वाकई में जा रही है, तो इसके ऊपर बात करेंगे। उसके बाद बात करेंगे कि जी पाकिस्तान में अब तक कुछ 30 से 40 अटैक हो चुके हैं नवाज शरीफ साहब के वज़ीर आज़म बनने के बाद, जिसके अंदर अभी हाल ही में जो सक्कर के ऊपर ISI के ऑफिस के ऊपर हमला किया अफ्तार के दौरान, और उसमें बहरहाल कोई 6 से 7 जो है खुदकुश आए। तो क्या चक्कर है, मतलब क्या इसी तरह हमले होते रहेंगे, हम एक हमला होगा उसके बाद अगले हमले का इंतजार करेंगे, या वाकई में जो है कुछ पेशरफ्त होगी, कुछ काउंटर किया जाएगा, क्या चक्कर है। पॉलिटिकल लीडरशिप जो अभी तक कंफ्यूज है और कंफ्यूजन का शिकार है, और अभी तक जो है कोई कंसेंसस नहीं है कि जी हाँ इनके खिलाफ एक्ट करना है। लेकिन मिलिट्री, हाई लेवल मिलिट्री के जो ऑफिशियल्स हैं उनका काफ़ी प्रेशर है। तो एनी हाउ इन सब चीज़ों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सबाद अशरफ साहब, और आज हमारे साथ जो हमारे नए गेस्ट मौजूद हैं जावेद इलाही साहब, जो कि एक प्रोमिनेंट लॉयर हैं, जो अदलिया की तहरीक चली उसके अंदर भी इन्होंने बहुत जो है कलीदी किरदार अदा किया, खासकर US में रहते हुए उन्होंने काफ़ी जो है कलीदी किरदार अदा किया। इनसे बात करेंगे। और हमारे साथ मौजूद है रियाज साहब। रियाज साहब, आपसे स्टार्ट करते हैं। प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के बारे में ज़रा बताएं, क्या वाकई जो चीफ जस्टिस साहब के बड़े एतराज़ात हुए हैं, और बहुत सारे एतराज़ात आपने भी किए उनके ऊपर, अब आप इसके ऊपर भी एतराज़ कर रहे हैं, आप इसमें चीफ जस्टिस साहब के साथ एग्रीमेंट में हैं, तो ज़रा इसके ऊपर बताइए। और ज़रा जुडिशल एक्टिविज़म के ऊपर मेरे ख्याल से आप काफ़ी बोलते हैं, तो ज़रा अपनी राय दीजिए। पहली बात तो ये है कि ये इससे कोई मटीरियली कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा रिज़ल्ट के ऊपर जो इन्होंने फ़ैसला दिया है इलेक्शन को जल्दी कराने का। ये बात फोरगोन कंक्लूजन है, सेटल्ड है कि नवाज़ शरीफ साहब के पास, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ग्रुप के पास इतने वोट्स हैं कि उनका कैंडिडेट जो है वो आसानी से जीत जाएगा। तो इसमें तो कोई शुबा नहीं कि आउटकम क्या होगा इसका, लेकिन जो प्रोसेस है उसमें एतराज़ात हैं लोगों को, और मेरे ख़्याल में जस्ट हैं ये। मसलन जब ये इलेक्शन जो था अगस्त में होना था ये, और जब इनको मालूम हुआ कि भाई अगस्त में है, तो नवाज़ शरीफ साहब का अपना कुछ स्केड्यूल था, इनको सऊदी अरब जाना था, कोई और इनकी मसरूफियात थी, तो इन्होंने कहा कि नहीं भाई आप ये इलेक्शन जो है वो जल्दी करा दें ताकि हम जो है हमारे दूसरे जो हमारा स्केड्यूल है वो इससे इम्पैक्ट ना हो। तो चीफ जस्टिस साहब ने सिर्फ एक तरफ की बात सुन के ये फ़ैसला कर दिया। हालांकि उसूल ये है कि जब भी इस तरह की कोई इशू कोर्ट के सामने आए तो कम से कम दोनों साइड्स को सुने। उनको चाहिए था कि जो दूसरे अपोजिशन के जो पार्टीज़ हैं उनको भी बुला के पूछते उनसे कि भाई आप लोगों का क्या ख्याल है, क्या इसमें कोई मसाइल हैं आपको, और फैसला कुछ भी देते लेकिन कम से कम सुनना चाहिए था उनको। नहीं सुना उन्होंने, तो उन्होंने पूछा ही नहीं, उन्होंने एक तरफ सी बात सुन के और अपना फैसला सादर कर दिया। तो ये एक बहुत ही ट्रबलिंग बात है जो प्रोसेस यूज़ करते हैं चीफ जस्टिस। तो चीफ जस्टिस साहब के ऊपर आपके बड़े एतराज़ात हैं, और ये सब में बड़ा एतराज़ ये कि अपनी बाउंड्री से अबव जाते हैं और इम्पार्शल हैं, मतलब पार्शल नहीं, मतलब इनकी जो है इम्पार्शलिटी नहीं है इनके अंदर, और जो है ये एक तरफा इनके फैसले होते हैं। पीपल्स पार्टी को विक्टिमाइज किया, और आपका ये था कि इनकी लीनिंग होती है नवाज शरीफ साहब, उस पर आप अभी भी कायम है? हाँ नहीं, इसमें अभी तक तो यही है। अच्छा, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि जो जुडिशरी है हमारी,
وہ کافی حد تک انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہے، یعنی بلکہ یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ کچھ زیادہ ہی آزاد ہو گئی ہے، بالکل ہی مادر پیدر آزاد ہے. اور یہ جو ججز ہیں یہ ایون کانسٹیٹیوشن کو نہیں پڑھتے ہیں، اس کو کہیں تو کہہ دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے بھائی یہ کانسٹیٹیوشن میں یہ لکھا ہے لہٰذا یہ اب مثلا جیسے ڈرونز کا فیصلہ آیا پچھلے ہفتے کہ اس میں فلاں آرٹیکل جو کانسٹیٹیوشن کا اس میں یہ لکھا ہے کہ ہمارا کوئی جورسڈکشن ہے لہٰذا ہم یہ کیس نہیں سنیں گے. اچھا ایگزیکٹلی وہی الفاظ آرٹیکل 6 میں بھی ہیں جو ٹریزن ایکٹ ہے کہ نو کورٹ شیل ٹیک کاگنیزنس آف میٹرز ریلیٹنگ ٹو دس پرٹیکولر چارج، لیکن اس کو انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا اور بلکہ پش کرتے رہے گورنمنٹ کو کہ بھئی تم بتاؤ کہ کب ہم ان کو چارج کرو گے. عدلیہ آزاد ہے لیکن انصاف اتنی آزاد ہے کہ وہ جو حالانکہ عدلیہ کو بھی کم از کم آئین کا تو پابند ان کو بھی ہونا چاہیے نا. سسٹم اسی طرح چلتا ہے کہ آپ جو ہیں جس آئین کو آپ کی ذمہ داری گئی ہے انفورس کرنے کی اس کو آپ خود بھی فالو کریں، لیکن جب ان کو سوٹ کرتا ہے تو وہ فالو کرتے ہیں، جب سوٹ نہیں کرتا نہیں فالو. وہ ان کے اپنے بیٹے کا کیس ہے اس میں بھی بالکل، اور بھی بہت سارے کیسز ہیں. چودھری صاحب آپ تو مطلب اس کا حصہ رہے ہیں اور آپ نے چیف جسٹس موجودہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں ان کی موومنٹ کو بھی سپورٹ کیا، مطلب عدلیہ بحالی کی جو موومنٹ تھی اس کے بعد لگ ایسا رہا کہ عدالت آزاد تو ہو گئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن انصاف نہیں مل رہا اور انصاف سے کام بھی نہیں لے رہی ہے. کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ سب سے پہلے آپ اپنی وہ جو آپ کا جو سلوگن تھا اس پہ ابھی بھی قائم ہے، یا جس طرح اعتزاز احسن صاحب جو ہیں ادھر ادھر سے اب جو ہے شارٹ کٹ لگا کے بڑی ویگ سی باتیں کرتے ہیں اس میں آپ بھی شامل؟ اس میں ڈیپینڈ کرتا ہے نا، آپ دیکھیں رول کیا دیکھتے ہیں آپ سپریم کورٹ کا یا اپنا جو لیگل سسٹم ہے اس کا آپ رول کیا دیکھتے ہیں. اگر آپ رول دیکھتے ہیں جس طرح یو ایس میں دیکھا جاتا ہے کہ جو کورٹس ہیں وہ صرف ان چیزوں کا فیصلہ کرتے ہیں جو ان کے سامنے ایز این ایڈورسری پروسیڈنگ لائی جائیں، جہاں دو فریق ہوں آپس میں لڑ رہے ہوں اور کورٹ کو کہیں کہ آپ ڈیسائیڈ کرو کہ کیا کرنا ہے، تو وہ ایک لمیٹڈ رول ہے. ہمارے یہاں پاکستان اور انڈیا میں یہ رول بدل چکا ہے. انڈیا میں آپ کو یاد ہوگا جب تاج محل کے کیسز ہو رہے تھے جو اسموگ کی وجہ سے پولوشن چل رہا تھا، وہاں کی سپریم کورٹ نے خود سے نوٹس لیا اور پاس کیا کہ بھئی کیمیکل فیکٹریز وغیرہ یہاں سے ہٹائی جائیں. وہ جو رول ہے پاکستان کا سپریم کورٹ بڑا ایکٹیولی پلے کر رہا ہے، اور اس کی وجہ ہے کہ ایک بڑا ویکیوم تھا. جو ریاض صاحب کہہ رہے ہیں کہ پیپل پارٹی کے خلاف فیصلے ہوئے ہیں، میں تو ویلکم کرتا ہوں کہ پیپل پارٹی نے ایسی حرکتیں کی ہیں کہ کورٹ کو موقع ملا کوئی رولز اور پریسیڈنٹس سیٹ کرنے کے لیے تاکہ آگے آئندہ والے پولیٹیشینز بھی اس کو ایک لیسن لے سکیں. جس طرح جیلانی صاحب کے خلاف جو ججمنٹ ہوئی تھی، اگر وہ حرکتیں نہ کرتے اور پہلے ہی کورٹ کا فیصلہ مان جاتے تو ایشوز نہیں آتے، اور اس سے رول کے پاور ایکسپینڈ ہو گئے. کسی جو انہوں نے بات کی بھائی کورٹ کو چاہیے کانسٹیٹیوشن فالو کرے، بھائی کورٹ ہی تو ڈیسائیڈ کرتا ہے کانسٹیٹیوشن کیا کہتی ہے، انہی کا کام ہے انٹرپریٹ کرنا. تو کبھی آپ ان سے اگری کریں گے، کبھی آپ نہیں اگری کریں گے. یہاں پہ بھی یو ایس میں بھی لوگ کہتے ہیں بھائی کورٹ کو کانسٹیٹیوشنلسٹ ہونا چاہیے اور ایگزیکٹلی فالو کرنی چاہیے کانسٹیٹیوشن جب ان کو اگریمنٹ نہیں ہوتی کورٹ سے، اور جب اگریمنٹ ہوتی ہے تو لوگ خوش ہوتے ہیں. نہیں کیا چیک کریں کہ ارسلان افتخار کیس دب جاتا ہے، مشرف صاحب کے کیس کے اندر وہ جو ہے چیف جسٹس صاحب بیان دیتے ہیں کہ جی آئیں ان کے خلاف پٹیشن دائر کی جائے اور اس کو جو ہے بالکل پراورٹی دیتے ہیں مشرف کی جو جو پٹیشن ہے. مطلب یہ تو چیزیں نظر آ رہی ہیں نا، مطلب عدالت کی آزاد ہونا اور پھر جو ہے ناانصاف ہونا، مطلب یہ ناانصافی تو آپ اس کو بالکل نہیں. اچھا مجھے بتائیں ارسلان افتخار کیس کیا اسٹیٹس ہے؟ ارسلان افتخار کے اسٹیٹس کا میرے کو اس وقت ایگزیکٹ اسٹیٹس پتہ نہیں ہے، لیکن آئی گیس وہ کمیٹی میں گیا ہوا ہے اور وہاں بیٹھ کے جو کچھ ہو رہا ہے وہ ایک ایشو ہے. اور یہ بھی کہنا کہ چیف جسٹس پرفیکٹ انسان ہیں وہ بھی ایک اسٹریچ ہوگا، اور اگر ہم ان کو جج کر رہے ہیں ایک پرفیکٹ انسان کے ٹیسٹ سے تو کوئی بھی پاس نہیں ہوگا. جہاں تک مشرف کا کیس ہے چیف جسٹس صاحب نے پش کیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک بہت امپورٹنٹ میٹر ہے کہ کیا ایک جنرل گورنمنٹ کو ٹیک اوور کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. تو پھر تو 99 سے کریں نا. یہ ایک ڈفرینٹ ایشو ہے کہ 99 سے کریں یا بچپن سے کریں، لیکن ایشو یہ ہے کہ چیف جسٹس پاکستان جو ابھی سیٹل کر رہے ہیں، اب ایجپٹ میں دیکھیں جنرل صاحب پھر واپس آ گئے، یہ ایک پریزیڈنٹ سیٹ کرنا چاہتے ہیں کہ یہ اس طرح آگے کبھی نہیں ہونا چاہیے، اور اگر ہوا تو پھر آپ لائبل ہو گئے اور آپ کو کٹہرے پہ بٹھایا جائے گا. اور یہ بائی اٹ سیلف اتنا بڑا پریسیڈنٹ ہے، جس طرح گیلانی کو انہوں نے سزا دی یہ اسی کے لیول کے پریسیڈنٹ. تو پھر مشرف کے ساتھ تو بڑی چیزیں ہو رہی ہیں، لال مسجد میں بھی ان کے خلاف ہو رہی ہے کہ ہیڈ آف اسٹیٹ کا اگر جو فیصلہ ہے اسی طرح اس کو گھسیٹا جائے گا. آپ مسکرانے کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ نہیں ظاہر ہے وہ تو جو مرضی چاہتے ہیں کرتے ہیں. اب آج کل یہ کیا ہوا انہوں نے کہ جو خاص طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہے کہ بھائی اس کو ہٹا دیا اس کو ہٹا دیا، اس کا اپوائنٹمنٹ صحیح نہیں ہے اس کا اپوائنٹمنٹ صحیح نہیں ہے، روزانہ کسی نہ کسی کو وہ فارغ کر دیتے ہیں. جب چیزیں نظر آتی ہیں کہ جی ممتاز قادری جیسے کہ پھول پتیاں برسائی جاتی ہیں اور یہ وہی کورٹ ہے، اس کے جو لائرز ہیں وہ لوگ ہیں. راولپنڈی بار از دا موسٹ رائٹ ونگ بار ان پاکستان. دیز پیپل آر لال مسجد سمپتھائزرز، دیز پیپل آر پیپل who actually advocated، وہ جنہوں نے اس کے اوپر جیسا آپ نے کہا
मुमताज़ कादरी के ऊपर फूल पत्तियां बरसाई हैं, जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब जैसे लोग शामिल थे उसमें, और अब वो जज बने बैठे हैं वो। तो एक तरह से एक राइट विंग टेक ओवर हो गया है पाकिस्तानी कोर्ट्स। आप इससे एग्री करेंगे? नहीं, मैं नहीं एग्री करूंगा। मैं कहूँगा इस वक्त जो कोर्ट फैसले कर रहे हैं उनके सामने जो केस, कोर्ट के दो काम है। एक तो जो केस पिटिशन फाइल हो, अगर लाल मस्जिद के खिलाफ कोई पिटिशन फाइल होती है मुशर्रफ के खिलाफ, तो उन्होंने उसको टेकअप करना है, उस पर और रिव्यू कौन करना सुन है। कौन रहा है? जो मुद्दई हैं वही लोग उसका फैसला भी कर रहे हैं। ये साहब जो थे इनके वकील थे पहले, ये लाल मस्जिद वालों के, और उसी के फैसले अब वो उसके बारे में सुन रहे हैं। कॉन्फ्लिक्ट का इशू है और वो नहीं होना बड़ा चाहिए। सीरियस इशू है, कॉन्फ्लिक्ट का इशू है, उनको अपने आप तो को ना withdraw इंसाफ करना तो फिर चाहिए। नहीं, ये जो चीज़ थी कि इंसाफ मिलेगा, इंसाफ तो नहीं मिला। तो ये भी फाइनल डिसीजन तो नहीं होगा ना, अब ये फैसले होंगे, आगे बढ़ेंगे, और अभी फैसला हुआ भी तो नहीं। पूरा जब- प्रोसेस ही टेंटेड है, तो फैसला कैसे इसका क्लीन होगा? तो प्रोसेस जो टेंटेड है उसके लिए हम लोगों को काम करना है, टू क्लीन इट अप एज मच एज पॉसिबल। बाकी आप हर एक जो खराब चीज़ हो, अगर आप सब एक ही कहें कि भाई ये एक एक रॉटन एप्पल से आपके पूरा बैरल ही खराब हो गया। इंप्रेशन नहीं मिलता कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ कभी उनके जो करप्शन केसेस हैं वो बिल्कुल सब दबे हुए हैं, हुदैबिया केस आता ही नहीं है, कोई केस नहीं आता, मतलब एक तरफा होता है। हालांकि वो भी केस पेंडिंग है कि भाई क्या सिलसिला है। लाल मस्जिद के ऊपर तो चीफ जस्टिस साहब को जब सू मोटो देना चाहिए था, जब वहां पर अब्दुल रशीद गाजी ने ये कहा था कि जी मैं यहाँ का काजी हूँ, मैं अदालत अपनी उसने सजा ली थी और वहां पर फैसले कर रहा था, उस वक्त चीफ जस्टिस साहब सुओ मोटो लेते कि भाई मैं हूँ यहाँ का काजी, मैं हूँ यहाँ का मुंसिफ आला, तुम्हें क्या पहुंचता है कि तुम अपना एक निज़ाम जो है उसको इम्प्लीमेंट करो। उस वक्त तो नहीं लिया, लेकिन जब वहां पर ऑपरेशन हो गया उसके बाद चीफ जस्टिस साहब ने उसका बड़ा नोटिस लिया। तो ये दो कुछ कॉन्फ्लिक्ट नजर आता है, मतलब इसलिए मतलब एक इंप्रेशन। तो मैं इसलिए आपसे पूछता हूँ कि आप क्योंकि उसका हिस्सा रहे तो आप किस तरह देखते हैं इन चीज़ों को? चीफ जस्टिस साहब उन चीज़ों के नोटिस ले रहे हैं जो उन समझते हैं कि जिसका बहुत ज़्यादा मुल्क के ऊपर इम्पैक्ट होगा। अभी वो चीज़ें जो हैं जिस तरह अभी आपने बात की लाल मस्जिद की, जब ये इशू प्रेजेंट हुआ उनको टेक नोटिस कर रहे हैं, या इशू हुआ कि भाई प्राइम मिनिस्टर को निकालना है या नहीं निकालना, या मुशर्रफ के केसेस चलाने या नहीं चलाने, वो कर रहे हैं। तो लिमिटेड अमाउंट ऑफ टाइम है कि कितने इश्यूज़ को वो टेकअप कर सकते हैं। और जहाँ तक कुछ लॉयर्स वगैरह कह रहे हैं कि ये पावर्स अनलिमिटेड एक्सरसाइज कर रहे हैं, वो वजह है क्योंकि हर एक इंसान जो है अपने आप को खुदा तो नहीं बना सकता। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी अपने आप को किस दायरे में रखना है। अभी सवाल होता है कि क्या वो दायरा एक्सीड हो चुका है, या जो हरकतें कर रहे हैं या जो एक्शंस ले रहे हैं क्या मुल्क से उनको फ़ायदा हो रहा है या नहीं। अभी जो ऑब्जेक्शंस हैं वो ये हैं कि भाई ये प्रोसीजर नहीं फॉलो हो रहा है, या इसकी जगह उनको वो भी करना चाहिए था और वो भी करना चाहिए था। तो लेकिन आप ओवरऑल देखें जितने भी जस्टिस ने जो फैसले आए हैं वो मुल्क के फ़ायदा उससे हुआ है या नहीं हुआ। और भी फैसले लेते और फ़ायदा होता, लेकिन जो फैसले आए हैं नेट इफेक्ट उनका बहुत पॉजिटिव है मुल्क पे। सभा साहब, मुझे लगता है रियाज साहब इससे एग्री करेंगे, लेकिन आपसे मैं पूछता हूँ कि आप एग्री करेंगे कि यार मैं तो बल्कि इसीलिए इतना चुप भी बैठा था कि मेरे ख्याल से जावेद साहब से मैं मुकम्मल तौर पे इन एग्रीमेंट हूँ कि, और आपने मुझे हमेशा ही कहते हुए सुना है कि प्रेसिडेंट सेटिंग की अपॉर्चुनिटी है। और जैसे कि हम मतलब वही बात है कि जावेद साहब ने लीगल एस्पेक्ट बताया, रियाज साहब एक प्रैक्टिकल उसमें एस्पेक्ट ऐड कर रहे हैं। मैं आई वुड लाइक टू स्पीक फॉर द सिस्टम एंड एवोल्यूशन ऑफ पाकिस्तान। हमारी जो पॉलिटिकल और लीगल सिस्टम की जो है ना इज नॉट जस्टिस। I know selective justice is not justice. You've heard me say that as well. कि selective justice में vengeance हो जाती है। लेकिन जो जावेद साहब कह रहे हैं ना कि हमारे यहाँ हमारे सोशल पॉलिटिकल लीगल सिस्टम की हर मिलिट्री रूल के बाद नए सिरे से इर्तका शुरू होती है, एवोल्यूशन शुरू होता है, उसको सेट करने की जरूरत होती है। तो इस वक्त जो प्रेसिडेंट सेट हो रहे हैं, आपने मुझे ये कहते हुए भी सुना है पिछले 2-3-4 हफ्तों में कि जैसे आप लोग कह रहे थे कि यार टेररिज्म और पावर हमारे बिग इशूज़ हैं, मुशर्रफ के पीछे क्यों पड़े हुए। और सब भी मैंने यही बात की थी, मेरे ख्याल से वही जो जावेद साहब कह रहे हैं कि ये एक मौका है कि एक बहुत अहम चीज़ के लिए कुछ चीज़ें लीगली प्रेसिडेंट सेट हो जाए कि भाई हमारे यहाँ अगर कोई हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के साथ कुछ करेगा तो उसकी बाद में पूछवाई होगी। और जैसे उर्दू में कहते हैं ना भागते बोलते नहीं, मैं बात से उससे एग्री कर रहा हूँ। मैं चलें ठीक है, अगर करना है ना तो फिर 99 से क्यों नहीं करे, वो देखें फिर वहीं पर सिलेक्टिव की बात है क्योंकि वहां पर वो खुद मौजूद थे। आप ये कह रहे हैं उसके अंदर उन्होंने पीसीओ पे हेल्प किया। तो चक्कर ये है कि अगर करना है वही मुशर्रफ है, वही 99 से तो बिगनिंग है। नहीं तो फिर सवाल ये हो जाता है कि अगर आप पीछे से शुरू करना चाह रहे हैं तो बात 58 से शुरू होती है। अगर आप आगे से पीछे से नहीं, अगर चलें ये बात होती है कि हमें मुशर्रफ के खिलाफ ही करना है क्योंकि मुशर्रफ हयात है, ठीक है। नहीं, ये आर्गुमेंट आता है ना कि जी मुशर्रफ चूंकि हयात है और वो मौजूद है तो लेस जो द मुशर्रफ, लेकिन ठीक है तो भाई तो 99 से करें फिर उसका। मुशर्रफ के अलावा और लोग भी मौजूद हैं जिन्होंने प्रीवियस मिलिट्री कूज में और सबवर्जन्स में हिस्सा लिया है, ठीक है ना। मेरे ख्याल से पीरजादा साहब अभी हयात हैं और वो आई अंडरस्टैंड, लेकिन जब बात आती है कि मेन अथॉरिटी को देखा जाए तो उस देखें ये तो आप ऐसी बात कर रहे हैं ना कि जब आप स्पीडिंग कर रहे होते हैं फ्रीवे पे और आपको टिकट मिल जाता है, आप कहते हैं सारे ही स्पीडिंग कर रहे हैं सिर्फ मेरे को क्यों पकड़ा। राइट। तो यू क्या
تھوڑی سی فضول سی بات ہے کہ انلیس آپ سارے کرمنلز کو میں تو نہیں کہہ رہا نا، میں یہ بات تو کہیں نہیں، میں تو کہہ رہا ہوں 99 سے کریں، مشرف کو ہی کریں. اب یہی ایک لحاظ سے تو یہی کہہ رہے ہیں، ہم 99 کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں 58 کیوں نہیں کہتے. اب یہ کہ سارے کرمنلز کو ایک ہی ٹائم پہ پکڑیں اور ایک ہی ٹائم جیل میں ڈالیں، یہ تو واحد حل ہے جی وہ یہ ہے جو ساؤتھ افریقہ میں انہوں نے کیا. اس حمام میں سب ننگے ہیں، ان سب کو یہ ایڈمٹ کرنا چاہیے انہوں نے کیا کیا حماقتیں کی ہیں، اور اس کے بعد اس کی توبہ کرنا چاہیے ان کو تاکہ یہ آگے بڑھ سکیں. ورنہ یہ ہمیشہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا، بھائی اس نے یہ کیا، میں نے کیا کیا، میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا، اس نے یہ کیا. تو یہ مسئلہ ہے، یعنی اس میں جو ہے پورا سسٹم شامل تھا، اس میں جوڈیشری بھی شامل تھی. یہ جو کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کیا، یہ خود جناب جو حضرت اب سب کو پکڑ رہے ہیں، انہوں نے خود پی سی او کے تحت حلف لے کے، اور جو باقی جو اچھے لوگ تھے ان کو نکال دیا گیا. جسٹس سعید الزمان صدیقی کو نکال دیا گیا کیونکہ انہوں نے انکار کر دیا اس سے. جسٹس وجی الدین کو نکال دیا کیونکہ انہوں نے انکار کیا کہ ہم یہ پی سی او کے تحت حلف نہیں لیتے. کی بات کر رہے ہیں. تو یہ صاحب جو بیٹھے ہوئے ہیں اب ان کا تو دامن اس قدر ٹینٹڈ ہے، اس قدر اس کے اوپر داغ ہیں، پورے جسم پہ داغ ہیں ان کے. اور یہ صاحب جو ہیں اب بیٹھ کے سب کے بارے میں فیصلہ کرنا چاہتے ہیں. بھائی ان کو تو خود ہی شوڈ بی پلڈ ان فرنٹ آف اے کورٹ ہمسیلف کہ آپ کیا کر رہے ہیں. ریاض بھائی وہ سب دھل گئے جب ان کو مشرف نے بند کر کے رکھا گھر کے اندر. تو اس سے سب گناہ دھل گئے. سب دھل گئے. گناہ کیا کافی، تو پھر تو مشرف گناہ دھل گئے. بھائی مشرف کو تو اس سے زیادہ لمبے عرصے کے لیے بند کر دیا انہوں نے. مشرف جب جیل سے نکلے گا اس کے بھی دھل جائیں گے، اس کو بھی معاف کر دیں گے، اس کے بھی دھل جائیں گے. یہ تو مسئلہ یہ قانون سے زیادہ سیاسی مسئلہ ہے یہ پاکستان. اور جب تک اس کو سیاسی طور پہ حل نہیں کیا جائے گا یہ قانون سے کچھ نہیں ہوگا. لیکن قانون جو ہے وہ ویکیوم میں تو نہیں ہوتا نا. پولیٹیکل ریالٹی قانون کے ساتھ ساتھ چلتی ہے. جسٹس صاحب تھوڑی ریسٹور ہوتے ہیں جب تک وہ پولیٹیکل موومنٹ جو احتجاج سیاست کرے. جوڈیشری کو سیاست کرنی نہیں چاہیے. اور جو عدلیہ جب اکثر بڑے کہتے ہیں نا سینسیٹیو ایشوز کے اوپر فیصلہ دینے جا رہی تو اخبار بھی نہیں پڑھتے ہیں. مطلب دیکھیں عدلیہ کو تو پالیٹکس سے ابو ہونا چاہیے نا. عدلیہ جب پالیٹکس میں پڑھتی ہے اور چیف جسٹس صاحب جو ہے جب پالیٹکس میں پڑھتے ہیں اور اس طرح کے فیصلے دیتے ہیں کہ مشرف کو وکٹمائز، پیپلز پارٹی کو وکٹمائز، نواز شریف کے خلاف کوئی کیس نہیں کھل رہا ہے. وکٹمائز بھائی پیپل پارٹی ان کے فیصلے مان نہیں رہی، ان کو اس کی ان کو کٹیر میں لایا گیا. اس میں وکٹمائزیشن کی کیا بات ہے؟ زرداری صاحب کو بولتے ہیں خط لکھو، وہ لکھتے ہیں، پھر ایک دوسرا خط لکھ دیتے ہیں کہ بھائی بابا اس خط کو اگنور کرو. تو یہ اس میں وکٹمائزیشن کی کیا بات ہے؟ گیلانی کو نکالتے ہیں تو اس سے بھی ایک فضول پرائم منسٹر لے کے آ جاتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں کہ وکٹمائزیشن کیا ہے؟ وکٹمائزیشن کہاں ہے یار؟ یہ یا تو ان کی حرکتیں ایسی ہوں کہ انسان کے بھائی یہ وکٹمائزیشن نہیں ہے، سلیکٹیو جسٹس. اور سلیکٹیو جسٹس اس لیے ہوتی ہے کیونکہ لمیٹیشنز ہیں. کیا چیزیں آپ کے سامنے ہیں، کیا امپورٹنٹ ہے. زرداری کو ٹیکل کرنا امپورٹنٹ ہے، گیلانی کو ٹیکل کرنا امپورٹنٹ ہے. سلیکٹیو جسٹس کیا ہوتی ہے؟ اس پہ میں تھوڑا سا I would like to step in here. جیسے بات کرتے ہیں اور ریاض صاحب نے بھی کہا، آپ بھی کہتے ہیں کہ بھائی جو جاوید صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ اگر آپ پرفیکٹ سسٹم کی بات کر رہے ہیں نا تو ہم سے بہتر سسٹم امریکہ کا ہے، ٹھیک ہے نا، کم از کم زیادہ فنکشنل ہے. اب آپ سسٹم آپ کو پسند ہو یا نہیں، سسٹم فنکشنل ہے، آہستہ آہستہ چیزیں یہاں فکس ہوتی ہیں. لیکن یہاں بھی آپ دیکھیں گے کہ فار ایگزامپل آپ کوئی ایشو لے لیں، سول رائٹس لے لیں، گے میرج لے لیں، کورٹ سلیکٹیولی کیسز لیتا ہے اور اس وقت کے ملک کے سیاسی ماحول کو دیکھ کے کیس لیتا ہے. ٹھیک ہے نا کہ گے میرج کا کیس 10 سال پہلے نہیں لیا، لیکن یہ کورٹ یہ کیس جب لیتا ہے جبکہ وہ پورے پروسیس سے آ چکا ہوتا ہے. لیکن اس کے بعد نہیں، جناب لوور کورٹس ہوتی ہیں، فیڈرل کورٹس ہوتی ہیں، اپیلیٹ کورٹس ہوتی ہیں، ان سب سے گزرنے کے بعد جب ان کے پاس پہنچتا ہے تو پھر یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کیا اس کو مزید سننے کی ضرورت ہے یا نہیں. وہاں تو کوئی پروسیس ہی نہیں ہے کہ جو مرضی انہوں نے خود ڈائریکٹلی بلا لیا کہ وہاں کیسز چلتے ہیں 1948 سے اور ان کو پہنچنے میں 30 سال لگ جاتے ہیں. اگر آپ وہ پروسیس پسند کریں تو ہمارے سپریم کورٹ میں کیس نہیں پہنچے. تو پھر وہی تو پھر وہ جو 2.5 لاکھ کیسز اور پڑے، بلکہ 2.5 ملین کیسز. جب یہ جسٹس صاحب آئے تھے، تشریف لائے تھے، تو اس وقت 1.5 ملین کیسز تھے پاکستان میں پینڈنگ لوور کورٹس میں. اب 2.5 ملین کیسز ہیں اور کچھ نہیں کرتے اس کی کوئی ریفارم نہیں ہو رہی. چھوٹے ججز جو ہیں ان کے سب بیٹھ کے جناب رشوتیں کھا رہے ہیں کورٹس کے اندر. لوگ بیچارے بڑے پریشان پھر رہے ہیں. اسی وجہ سے تو بلکہ کچھ علاقوں میں تو طالبان کی جو اسٹرینتھ ہے وہ اسی وجہ سے آئی ہے کہ ہمارے جوڈیشری از نان فنکشنل. بہت سارے مسائل کرپشن روکنے کا کام آپ کے پولیس ڈپارٹمنٹ کے پاس ہے، آپ کے ایگزیکٹو. ارے بھائی یہ آپ جو کہتے ہیں کہ یہ کرپشن کے خلاف جہاد کریں تو اس کرپشن کے خلاف اپنے ججوں کے خلاف کیوں نہیں جہاد کرتے؟ یہ ایشو لیتے ہیں، نوٹس لیتے ہیں، جن چیزوں پہ ایکشن لینا ہے
जहाँ तक जजेस वही ना अपनी मर्जी से भाई मैं आज जो है ना आज सर, मेरा आप मुझे जावेद साहब आपसे बिल्कुल आप मुझे बताएं अतीका ओडो की शराब पकड़ी जाना जो है किसकी? अतीका ओडो जो कि मुशर्रफ की पार्टी की एक रुकन है उसकी शराब पकड़ी जाती है कराची एयरपोर्ट के ऊपर उस पर सो मोटो हो जाता उसका है। चीफ जस्टिस साहब सो मोटो ले लेते हैं या कोई जनाब लिरिक्स है किसी गाने की वो पसंद नहीं आ रही उसके मैंने आपको ऊपर। पहले कह दिया चीफ जस्टिस साहब कोई परफेक्ट इंसान नहीं है, कहीं वो सुमोटो लेंगे, एक साउथ अफ्रीका की कोई लड़की है जिसको अपने बच्चा चाहिए और उसके लिए वो सुमोटो लेंगे कि भाई उसको प्रोड्यूस करो या रिपोर्ट लगाओ फॉरेन ऑफिस पे, कहीं वो ह्यूमन राइट्स अरे भाई इतने बेचारे तो वो 60,000 लोग मर गए हैं पाकिस्तान में, तालिबान रोज मारते हैं, उस पर तो कोई सोमोटो एक्शन लेते नहीं है कि क्यों गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही इस सिलसिले में। जाके मिसिंग पर्संस के लिए पहुंच जाते हैं, लाल मस्जिद के लिए पहुंच जाते हैं, ये तो कंप्लीटली एजेंडा ड्रिवन कोर्ट है, ये अपना एजेंडा है इनका। उसके लिए सुमोटो की एप्लीकेशंस फाइल हुई हैं और उन पे एक्शन लिया जाएगा। तो क्या हो रहा है भाई, गवर्नमेंट से पूछे तुम्हारी टेररिज्म स्ट्रेटजी क्या है, तुम्हारी पॉलिसी क्या है, किस तरह तुम इसको टैकल करो, क्यों आज तक नहीं पूछा है? मेरे एक बात है यार, अगर वो पूछ भी ले तो एक एकेडमिक क्वेश्चन होगा कि तो बाकी भी एकेडमिक क्वेश्चन, बाकी तो एक्शन होता है ना, गिलानी अगर काम नहीं करे तो भाई ऑर्डर दें उनको कि इसके खिलाफ एक्ट करो, इंसानी जान को सिटीजंस की करें, मिलिट्री को ऑर्डर करेंगे जाके अटैक आप सबको ऑर्डर करें, आप जनाब सिविलियन गवर्नमेंट को ऑर्डर करें, मिलिट्री को ऑर्डर करें कि हमको बताओ कि इस सिलसिले में क्या कर रहे हो तुम। अच्छा मतलब आपकी गुज़श्ता 5 साल में 60,000 लोग मर जाना एक मुल्क में टेररिज्म के तहत। आपकी आर्गुमेंट समझ में नहीं आ रहा, एक तरफ आप कहते हैं कि बहुत ज्यादा कर रहे हैं, दूसरी तरफ कहते हैं और क्यों नहीं करते भाई अगर करना है, अगर वाकई और कराना चाहते हैं इनसे या कम नहीं कराना चाहते हैं, डिसाइड कर लो। अगर ये डिसाइड करना है कि क्या करना है तो उससे ज्यादा अहम क्या चीज होगी कि आपके 60,000 लोग गुज़श्ता 5 साल में टेररिज्म के शिकार हो गए और हुकूमत जो है कंप्लीटली ना है। जो मकबूल बाकर साहब पे भी जो हमला हुआ उन्होंने जिम्मेदारी कबूल की, जज थे मकबूल बाकर साहब पे कराची में हमला हुआ, उसकी उन्होंने जिम्मेदारी खुल के कबूल की है। तो ये तो मतलब जुडिशरी में पे भी हमला हो रहा है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन इसमें वो तालिबान के खिलाफ कुछ नहीं करना चाहिए, उनको डर है कि उनको ना मार देंगे यहाँ से। या तो ये है यही चक्कर। लेकिन फिर वो लाल मस्जिद पे भी सुमोटो लेते हैं, वही तो भाई उनका साइड लेना आसान है ना, क्योंकि वो मार देते हैं। लेकिन आप लोग ये डिसाइड लेकिन करना कि आप दूसरा साइड चाहते हैं या नहीं कराना चाहते। भाई देखें, अगर ये कोर्ट जो है आप कहते हैं ना कि भाई ये करती है, बहुत अहम मसाइल पर काम करती है, इससे ज्यादा अहम मसला क्या होगा कि आप अपने इंसानी जानों को, इनोसेंट लोगों को जो स्लॉटर किया जा रहा है रोजाना, उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। Is there something more important than that in Pakistan? If you want a real answer, I can answer that. There is something more important than that. The constitution and the writ of the state is more important. What is the constitution for? The constitution is for the people. Exactly. To protect the people. Is it protecting the people? It's not. That's the point you're hearing from us. वो रोजाना तालिबान जो हैं वो आपकी रेट को चैलेंज करते हैं, आपके कॉन्स्टिट्यूशन को चैलेंज करते, कहते हैं डेमोक्रेसी जो है इसकी कोई हैसियत नहीं है। ये जज जो बैठा हुआ है इफ्तिखार सिद्दीक, इफ्तिखार कुरैशी, इफ्तिखार चौधरी, ही हैज नो लेजिटिमेसी इन देयर आईज, और उसको जनाब वो कहते हैं कोई बात नहीं। सर द पॉइंट इज कि उसको भी तौहीन अदालत में बुलाए, तो भाई तुम्हारे ऊपर तौहीन अदालत चला रहे हैं। अगेन वही बात होती है ना कि जो बुला सकेंगे वो बुलाएंगे, राइट। आप एक तरफ जैसे जावेद साहब ने कहा, ये कह रहे हैं कि भैया परफेक्ट सिस्टम लाओ, अगर परफेक्ट नहीं है तो कुछ नहीं करना। नहीं, प्रायोरिटी क्या है भाई? देखिए सब में ज्यादा ब्लीडिंग जहां हो रही है, पहले उस जगह को रोका जाएगा। सब में ज्यादा ब्लीडिंग ये हो रही है कि 60,000 लोग आपके मार दिए गए हैं, वो आपकी अदलिया को जो है निगेट करते हैं, वो आपकी कॉन्स्टिट्यूशन को निगेट करते हैं, वो आपकी पार्लियामेंट को निगेट करते हैं। जुडिशरी की, एग्जीक्यूटिव की, सबकी प्रायोरिटी स्क्रूड अप हैं। इसी वजह से पाकिस्तान में इतना सीरियस, और जब तक ये टेररिज्म पर काबू नहीं पाएंगे ना तो वहां को जमहूरियत आ सकेगी, इसलिए कि लोग वोट ना इकोनॉमी सही होगी, ना फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगा। ये जो सब बातें करते रहते हैं कि जनाब हम जो है बुलेट ट्रेन चला देंगे और जनाब हम जो है वो मेट्रो बस चला देंगे हर शहर में, अब आज आ गया कि वो पैसे नहीं है उसके नहीं चला सकते। वैसे बुलेट ट्रेन का केस में आपसे ढंग से आर्ग्यू कर सकता हूँ, क्यों बुलेट ट्रेन माइट एक्चुअली हेल्प द टेररिज्म। अरे भाई आज कैंसिल हो गई वो, इसलिए देखिए ड्रीम करना आसान है लेकिन उसके लिए कुछ करना मुश्किल है। सर मुश्किल नहीं, नवाज शरीफ ने करके दिखाया। जो मोटरवे आपने 60 साल में नहीं बनाई थी या 50 साल में नहीं बनाई थी, तो इस तरह तो मुशर्रफ ने बड़ी डेवलपमेंट की है, एक मोटरवे बना दिया। तो इस तरह से तो मुशर्रफ की डेवलपमेंट है वो तो इनसे कहीं ज्यादा है। नहीं लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि अगर ठीक है, नवाज ने भी किया, मुशर्रफ ने भी किया, और मुशर्रफ का मुझसे बड़ा क्रिटिक नहीं है, ठीक, लेकिन किया है इन लोगों। ठीक, अगले टॉपिक पे आते हैं। मेरे से रियाज साहब आपसे स्टार्ट करता हूँ। चीफ जस्टिस साहब ने ये जो इसका तो आपने बता दिया, अब ये जो तीन जो हजरात है, चीफ जस्टिस साहब खुद भी जा रहे हैं, कियानी साहब भी जा रहे हैं, सदर साहब भी जा रहे हैं, इसका पाकिस्तान की जो पूरी जो पॉलिटिकल डायनामिक्स है इस पर क्या असर होने जा रहा है? क्या देखते हैं आप, क्या होने जा रहा है? अब इसके बाद क्या कुछ चेंज आएगा, पॉलिसी चेंज होगी या यही होगा? ये बड़ी अनप्रेडिक्टेबल सिचुएशन है, ठीक, क्योंकि अगर आप 1999 को देखें जब इनको उतारा गया था, इनको कू हुआ था इनके खिलाफ, मुशर्रफ ने इनको निकाला था,
उस वक्त नवाज शरीफ का ये ऑब्सेशन था कि ये तीनों जो पोजीशंस हैं ये अपने लोगों को जिनको ट्रस्ट कर सके उनको दे, और तीनों इनकी मर्जी के थे ये। ठीक है। इससे पहले जो सईदुज़्ज़मान साहब से पहले वो एक थे सजाद अली शाह, उनको मार के निकाल दिया था इन्होंने, बाकायदा हमला करके कोर्ट पे उनको निकाला था। उसके अलावा मुशर्रफ को, बल्कि इस तरह के लीक हुए कुछ डॉक्यूमेंट्स कि इनमें कन्वर्सेशन ये हो रहा था कि यार ये कराची का ये महाजिर है इसको बना दो, ये कुछ नहीं करेगा, क्योंकि अगर किसी पंजाबी को बनाया तो हो सकता है कि पंजाबी ऑन द रिकॉर्ड है, ऑन रिकॉर्ड जावेद हाकिम साहब ने ये बात कही है, कोर कमांडर वगैरह से साथ मिल जाएंगे, हमको हटा देंगे। अच्छा, तीसरा जो पोजीशन है प्रेसिडेंट, वो इनकी मर्जी का था, वो मियाँ शरीफ साहब इनके जो वालिद साहब थे, उनके बड़े दोस्त थे वो तारड़ साहब। ठीक है, तो अब क्या होने जा रहा है? अच्छा, तो उन्होंने बड़ी कोशिश की, अपनी मर्जी के लोग लाए, क्या हुआ उसके नतीजे? ठीक है, इनको निकाल दिया गया। फिर भी अब तारड़ जो है वो तो बिल्कुल, बल्कि तारड़ जो हटा भी नहीं, वो सदर बना रहा, हाँ वो बने रहे, बैठा रहा आराम से वो। और जो सईदुज़्ज़मान साहब थे, सिर्फ वो बेचारों में करेज था कि वो खड़े हुए, उन्होंने कहा नहीं मैं तो नहीं मानता तुम्हें, उनको निकाल दिया इन्होंने उनकी जगह दूसरा चीफ जस्टिस लगा दिया जिसने हलफ ले लिया, और मुशर्रफ खुद जिसको ये अच्छा समझते थे उन्होंने उनको निकाल बाहर खड़ा किया। लेकिन कारगिल के मसाइल उनके हो गए ना, बनाने के बाद मसाइल हुए, कारगिल हुआ, बड़ी चीजें कुछ भी हो, मसाइल तो होते हैं। तो ये बहुत ही क्रिटिकल मोमेंट है इनके लिए, किसको पिक करते हैं और किसको बनाते हैं। अच्छा, अब ये कह सकते हैं आप कि भाई हालात अब बदल गए हैं, अब जो है कोर्ट्स जो हैं मसलन दे आर मच मोर असर्टिव, मीडिया इज मच मोर असर्टिव, तो क्या उसकी वजह से इनको कुछ प्रोटेक्शन मिलेगा? पॉसिबली। लेकिन ये है कि जो कोर्ट्स इतने असर्टिव हो गई हैं, तो ये इट्स नॉट नेसेसरली गुड फॉर नवाज शरीफ हिमसेल्फ, क्योंकि ये कोर्ट जो है दे आर नॉट सेटिस्फाइड जस्ट सिटिंग बाय द साइड लाइन, दे आर वेरी एक्टिव, दे आर एक्टिविस्ट कोर्ट। तो ये भी इसके साथ इंटरफियर करेंगे, कुछ भी करना चाहेगा, अब ये कोई अपॉइंटमेंट करेगा उसको कहेंगे नल एंड वाइड, इसको नहीं एक्सेप्टेबल है हमको। कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करेंगे, कोई फॉरेन इन्वेस्टर आएगा, उसके साथ कोई डील करेंगे, नहीं भैया ट्रांसपेरेंसी नहीं है, इसको कैंसिल कर देंगे। और आखिर में हो सकता है कि इनकी भी छुट्टी कर दें कि भाई ठीक है, तुमने कोर्ट छुट्टी कर दें इनकी, पॉसिबल, अगर इनका आपस भाई इनके साथ झगड़ा हो चुका है ना पहले भी कोर्ट्स का, कोर्ट के पास ये पावर है। सजाद अली साहब को जैसे इन्होंने मार के निकाला था, ये कोशिश करेंगे, लेकिन हो सकता है अगला चीफ जस्टिस जो वो इनको निकाल दे, बजाय ये कोर्ट को उनको निकाल दे। अच्छा, मैं इसको एक बहुत ही पॉजिटिव डेवलपमेंट देखता हूँ, ये जो चेंजेस अभी आ रहे हैं, और इनकी टाइमिंग भी साथ साथ ही है। अभी जरदारी साहब तो सितंबर में टर्म ख़त्म हो रही है, कियानी साहब की नवंबर में ख़त्म हो रही है, और चौधरी साहब की दिसंबर में ख़त्म हो रही है। इन तीनों ने अपनी अपनी जगह से मुल्क को बहुत स्ट्रॉन्ग किया है। जरदारी साहब ने बहुत ज़बरदस्त खड्डा खोदा है मुल्क में, जिसमें आप पिलर्स डाल के, वो तो कह रहे हैं जमहूरियत स्ट्रॉन्ग हुई है, वो एक खड्डा भी खोदा है साथ में। मेरे को आप मिसाल देने दें, एक खड्डा खोदा है, जिस जब आपने एक बड़ी बिल्डिंग स्काईस्क्रेपर बनाना होता है, आपको बहुत बड़ा खड्डा चाहिए होता है। जरदारी साहब ने वो मुल्क में खड्डा खोद दिया। उस खड्डे पे एक सतून कियानी साहब ने भी अपना रोल प्ले किया है कि उन्होंने इंटरफेयर नहीं किया, मार्शल लॉ नहीं लाए, और जहाँ पॉजिटिव इन्फ्लुएंस प्ले कर सकते थे लोगों की मूवमेंट में, वो प्ले किया। जस्टिस साहब ने एक प्रेसिडेंट सेटअप कर दिया, और ना सिर्फ जस्टिस इफ्तिखार ने, ये जो कोर्ट मुशर्रफ के बाद जो लोग रिस्टोर हुए हैं जजेस, सब के सब इंडिपेंडेंट जुडिशरी का उन्होंने, और एक्सेप्शन होंगे इनमें, एक सेटअप कर दिया, ताकि ये जस्टिस चले भी जाएं तो एक पाकिस्तानी में जो जस्टिस आएगा, जो सिस्टम आएगा लॉ का, वो एक प्रेसिडेंट्स के ऊपर होगा, एक रूल ऑफ लॉ के ऊपर होगा, और उसकी एक हैसियत होगी कि कोई उससे इंटरफेयर नहीं कर सकता। ये जो तीन चीज़ें हैं ना, इनके ऊपर आई थिंक पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा स्ट्रक्चर बन सकता है। अभी अपॉइंटमेंट्स की बात आ रही है, नवाज शरीफ बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, जो नॉमिनेशन होंगे ऑब्वियसली। जो अभी अपॉइंटमेंट्स किए हैं नवाज ने, कोशिश लगती है वो कर रहे हैं कि इंडिपेंडेंट ऑनेस्ट लोगों को अपॉइंट किया जाए, चाहे कि अटॉर्नी जनरल मुनीर मलिक की अपॉइंटमेंट हो, जिससे लॉयर्स भी खुश नहीं है कि भाई आपने हमारे नवाज शरीफ की अपनी पार्टी के लोग क्यों नहीं अपॉइंट किए टू द अटॉर्नी जनरल ऑफिस एंड ऑल दैट। तो अगर यही प्रेसिडेंट रहा, और अभी जो बात हो रही थी कि भाई अफगानिस्तान की पॉलिसी क्या है और करप्शन क्या है, उसको आप सही तरह करें, उसमें भी वो रोल प्ले कर रहे हैं। अगर ये प्रेसिडेंट रहा तो अच्छे लोग अपॉइंट होंगे, और जहाँ तक अगर नहीं अपॉइंट हुए तो एक प्रेसिडेंट बन चुका है। ठीक है, ये तो आपने किया, लेकिन मुल्क में जो ब्लीडिंग हो रही है बुरी तरह से, जो दहशतगर्दी हो रही है, इकोनॉमी कोलैप्स हो रही है आपकी, कोई फॉरेन इन्वेस्टर नहीं आ रहा, उसमें तो कोई फायदा नजर नहीं आ रहा। यार अभी तो 2 महीने हुए हैं ना, आप 2 महीने में नहीं, स्काईस्क्रेपर को बनने में थोड़ा टाइम तो लगता है, मतलब कोई फायदा, तो खड्डा ही खुदा है ना, अभी कुछ टाइम तो लगेगा। उन्होंने कह दिया अच्छा सवा तक खड्डा खुद गया है, सुतून उस पर पड़ रहा है, अब जो है बिल्डिंग बड़ी होनी है, अब देखते हैं कितनी टॉल बिल्डिंग होगी और कितनी अंदर से जो इसकी जो जड़ें हैं, जो पिलर्स वो कितने मजबूत होंगे, ये बड़ी जरूरी है। नहीं, मेरा इसमें पॉइंट ये सिर्फ देखने से नहीं होगा। जावेद साहब ने भी बीच में कहा कि अब हमारे ऊपर है कि हम उसको कितना
انگیج ہو کے کتنا سپورٹ کرتے ہیں اور کتنا آگے بڑھتے ہیں. آپ نے سنا ہے پچھلے 4-5 سال میں ہمیشہ زرداری صاحب کی کرپشن اپنی جگہ پہ، لیکن جو انہوں نے ان کی جو کنٹریبیوشن ہے، جو میرا آپ نے مجھ سے اپنی بیڈ کنگ جان والی تھیوری بھی سنی ہے کہ زرداری صاحب کا ایک بڑا کلیدی اور بڑا جس کو انگریزی میں کہتے ہیں پائیوٹل رول رہا ہے. سب سے پہلے تو مطلب انہوں نے میگنا کارٹا لکھا ہے، اب یہ کہہ رہے ہیں نہیں یہ تو نہیں کہہ سکتے، پھر آپ کنگ جان کی مثال تو نہیں پوری ہوگی. سر ایبسلیوٹلی میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں انہوں نے میگنا کارٹا لکھا ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں ان کی وجہ سے ان کے ریئیکشن میں میگنا کارٹا سائن ہو گئی. جان کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، وہ اتنا برا تھا کہ اس کی وجہ سے میگنا کارٹا لکھی گئی کہ تو یہ نہیں کرے گا تو وہ نہیں کرے گا، رائٹ. اسی طرح سے زرداری صاحب کی ایک اپرچونٹی تھی، مے بی بیکاز ہی واز این اپرچونسٹ اینڈ ناٹ اے کیریئر پالیٹیشین، رائٹ. ان کی وجہ سے بہت ساری چیزیں 18th امینڈمنٹ وغیرہ کی ہم نکال گئے، جو اور کوئی ہوتا جو کیریئر پالیٹیشین ہوتا نا، جس نے اپنی 4 پشتوں کی پاور دیکھنی ہوتی، وہ نہیں ہونے دیتا. امریکہ میں بھی یہ ہوتا ہے، لائن سب چیزیں صحیح. میگنا کارٹا لکھ دیا گیا آپ کا جو ہے، مطلب بڑے افسوس کی بات ہے کہ 60 سال کے بعد آپ کا میگنا کارٹا لکھا جا رہا ہے. سر افسوس کی بات نہیں ہے، یہ چیزیں 100 ہزار سال لگا، کوئی افسوس کی بات نہیں. اس ملک میں 90 سال بعد ہوئی. ملک میں اندر جو اس وقت بلیڈنگ ہو رہی ہے کہ بلوچستان میں جیسے وزیرستان میں کھل کے ایک لوگوں کی دہشت گردی حکومت قائم ہے اور وہ کھل کے آ کے ہر چیز کو رد کرتے ہیں کہ نہ آئین کو مانیں گے، نہ جو ہے پارلیمنٹ کو مانتے ہیں، نہ شرعی نظام. وہ سب چیزیں نہیں ہو رہی، لوگ مر رہے ہیں ڈیلی کے حساب سے، اکانومی کولیپس ہو رہی ہے آپ کی ڈیلی کے حساب سے. اس میں میرا ریئیکشن یہ ہے کہ اگر 12-14 بہت بڑی چیزیں خراب ہیں، ان میں سے 2 اگر حل ہو گئیں تو آپ اس سے کیوں پنگا لے رہے ہیں بھائی؟ آپ نے کبھی کالج میں اپنے دوستوں کے لیے پکنک کروائی تھی؟ اس میں ایک دوست میں 15 سیکنڈ ریاض صاحب آپ بالکل کلوزنگ ریمارکس دے دیجیے کہ واقعی سب چیزیں جو ہے اچھی طرف جا رہی ہیں، حالات اچھے. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ کانسٹیٹیوشنلی پاکستان ایڈوانس ہوا ہے اور انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ اسٹرانگر دین دے ہیو ایور بین بیفور. لیکن کنسرن یہ ہے کہ یہ سب انسٹیٹیوشنز جو ہے نا، ان سب کو یہ ڈسٹروائے کر دیں گے ٹیررسٹ اگر ان کو کنٹرول نہ کیا گیا. میں ایکچولی 2 کتابیں ریکمینڈ کروں گا ایک لا کے اوپر، جو پاکستان میں جو کورٹ کا رول ہے. ایک ہے جسٹس شفیع الدین بابر کے اوپر، لا ان اے ورلڈ آف چینج، ان کی میموریل میں کتاب لکھی گئی. بڑے ایکسلنٹ آرٹیکلس ہیں اس میں پاکستان کے ماہر ناز لائرس کے بھی اور جسٹس کی، تو اس کو پڑھ کے اچھی انڈرسٹینڈنگ مل جاتی ہے. لیکن آپ اس پہ ان سے ایگری کر رہے ہیں کہ دہشت گردی ملک کی دہشت گردی بہت بڑا پرابلم ہے، لیکن وہ چیف جسٹس کا پرابلم نہیں ہے، وہ پاکستان کا پرابلم ہے، پاکستان کے عوام کا پرابلم. میں تو کہتا ہوں کہ پاکستان کے عوام کو اپنے آپ کو عام کر لینا چاہیے ٹو سرٹن ایکسٹینٹ، تاکہ یہ تو بڑی اس پہ نئی ڈسکشن ہو سکتی ہے. ہاں ہو سکتی ہے کہ مطلب ہر جگہ انسٹیٹیوشنز کا کیا فائدہ ہوا اگر عوام کے اوپر کا فائدہ نہیں ہو رہا ہے، تو پھر تو انارکی ہو جائے گی وہاں پر اگر آدمی جو آرمڈ ہو جائے. اس میں پھر لمبی ڈسکشن کر لیں گے، لیکن ہم پھر انسٹیٹیوشنز تو ویسے ہی ڈسٹروائے ہو جائیں گی اگر انارکی ہو گئی. یہاں پہ آرمڈ ہے نا، یا کوئی انسٹیٹیوشن ڈسٹروائے تو نہیں ہوئی. سر جاوید صاحب کے ساتھ آئی فائنڈ مائی سیلف اگین ان ایگریمنٹ، لیکن دوسری بات عام کی بھی وہی ہے کہ بھائی انسٹیٹیوشنس کو بھی کام کروانے کے لیے وہ روزویلٹ یا کسی میک می ڈو اٹ، عوام جب تک ان لوگوں سے کروائے گی نہیں یہ نہیں کریں گے. اور آپ کی بات کو میں تھوڑا سا واپس کاٹوں گا کہ آپ نے پوچھا ہر چیز صحیح، ہر چیز نہیں صحیح ہوئی ہے. وہی میں کہہ رہا ہوں بھائی 12 مسئلے ہیں، 2 میں پروگریس ہوئی ہے، باقی 10 بھی دیکھنے ہیں اور اب دیکھتے رہیں. ہاں لیکن جب تنخواہ دینے کا ملک میں جو ہے نا تنخواہ دینے کا بجٹ ہوگا، جب جو ہے دنیا کا ملک کا نظام چلے گا، تبھی سب چیزیں بڑی اچھی لگیں گی. ٹھیک ہے، اگر انارکی آ جائے گی تو جو کامن مین ہے نا اس کو اتنی پرواہ نہیں ہوتی کہ کیا انسٹیٹیوشن، لیکن کامن مینوں کو فائدہ فی الحال نظر نہیں آ رہا ہے. لوگ مزید جو سفرنگ ہے بڑھ رہی ہے. ٹھیک ہے، میں اس پہ کلوز کرتا ہوں، کافی زیادہ ایگریمنٹ بھی رہا. آڈینس سے پہلے کہ میں کلوز کروں، آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں، جو ہے ہمیں اپنے کامنٹس بھیج سکتے ہیں ikulachi@ikulachi.com پہ. سوال صاحب ikulachi@ikulachi.org کے اوپر، اور یہ لکھا ہوا بھی اسکرین پہ آ جائے گا. اس کے اوپر اپنے کامنٹس بھیج سکتے ہیں. آپ نے جو ایکسپرٹس ہیں یا ہمارے جو گیسٹ ہیں ان کی گفتگو سنی. اگلے ہفتے نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، اور اس امید کے ساتھ کہ پاکستان میں کوئی ایسا بڑا دہشت گردی کا حملہ نہ ہو یا پاکستان میں زیادہ مزید بلیڈنگ نہ ہو، اور کسی اچھے نوٹ کے ساتھ ہم حاضر ہوں. اس کے ساتھ ہی فراز درویش کو اجازت دیجیے فرام ویو پوائنٹ فرام اوورسیز.